बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बहुत से लोग इस बारे में कशमकश का शिकार रहते हैं कि जब अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद किया जा रहा था या उनके घर हमला किया जा रहा था, तो ऐन उस वक़्त अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली कर्रमुल्लाहि वजहुल करीम कहाँ थे? क्या आप हज़रत उस्मान को शहीद होता देख रहे थे? और अगर आप वहाँ मौजूद थे तो आपने उन हमला आवरों को रोकने की कोशिश क्यों ना की? क्या ये सब आपकी मर्जी के ऐन मुताबिक हो रहा था जो आपने खामोशी इख्तियार किए रखी? दोस्तों, ये ऐसे सवालात हैं जो बहुत से लोग आम मुसलमानों के सामने बयान करके उन्हें वरगलाने की कोशिश करते रहते हैं, और बसा औकात वो उन्हें वरगलाने में कामयाब भी हो जाते हैं, जिसके नतीजे में वो भी उनकी तरह सहाबाए किराम जैसी उलुल अज़म शख्सियात पर तानो तशनी करना बाइसे सवाब समझना शुरू हो जाते हैं। हालांकि ये परले दर्जे की हमाकत व जहालत है और ऐसे लोग शदीद गुमराही का शिकार हैं। आज की ये वीडियो हमने ऐसे ही सादालू लोगों को आम फहम और आसान अल्फाज में समझाने के लिए तरतीब दी है, जो उन सवालों के जवाब नहीं जानते और दूसरों के वरगलाने में आकर अपना ईमान ज़ाया कर बैठते हैं। हमें उम्मीद है कि आज की वीडियो देखने के बाद हर कोई इन सवालों के हक़ाइक़ पर मबनी जवाबात जान लेगा और दूसरों को भी दलाइल की रोशनी में बयान कर सकेगा। दुआ है अल्लाह हमारी इस काविश को कबूल फरमाए। दोस्तों, बाज़ लोगों का ख्याल है कि हज़रत उस्मान के कत्ल की साजिश में हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु शरीक थे, या इसमें उनका हाथ था या उनके अशारे पर हुआ, और हकीकत में ये बहुत बड़ा इफ्तरा और कज़ब है, क्योंकि अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली तो वो शख्सियत थे जिन्होंने हज़रत उस्मान का सबसे ज़्यादा दफ़ा किया था, और आपने तो अपने दोनों बेटों हज़रत सैयदुना इमाम हसन और हज़रत सैयदुना इमाम हुसैन को उनके घर के दरवाज़े पर मामूर फरमाया था, जहाँ हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को महसूर किया गया था। यही नहीं बल्कि हज़रत इमाम हसन तो अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान के दफ़ा में ज़ख्मी भी हो गए थे। इसलिए ये कैसे हो सकता है कि शहादत उस्मान में हज़रत अली का हाथ हो, जबकि हमारे पास हज़रत अली का फरमान आली शान भी मौजूद है। चुनाचे हज़रत इब्ने अब्बास कहते हैं, हज़रत अली कर्रमुल्लाह ताला वजह ने फरमाया, अगर लोग चाहें तो मैं खाना काबा में खड़े होकर ये कसम खाने के लिए तैयार हूँ कि मैंने हज़रत उस्मान को ना कत्ल किया और ना हुक्म दिया है, बल्कि मैं तो बलवाइयों को रोकता रहा, लेकिन उन्होंने मेरी एक ना मानी। दोस्तों, ज़रा गौर करें, अब जबकि हज़रत अली के अपने अल्फाज में हमारे पास इतनी बड़ी शहादत मौजूद है, तो फिर हज़रत अली की ज़ात पर शुबा रखना कबीरा गुनाह है। लिहाजा ऐसी खाम ख्याली से बचना बेहद ज़रूरी है। अब मोतरज़ ये एतराज़ भी करते हैं कि अगर मौला अली वाकई इस वाक़े को नापसंद फरमाते थे तो आप खुद तलवार पकड़कर हज़रत उस्मान के दफ़ा में क्यों ना निकल आए? इसका जवाब है कि जब तक तलवार के बगैर दफ़ा हो सकता था, हज़रत अली तलवार के बगैर ही दफ़ा करते रहे, लेकिन जब तलवार पकड़कर दिफा करने का वक़्त आया तो बलवाइयों ने अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली कर्रमुल्लाहि वजहुल करीम को भी महसूर कर लिया था, और आपके आज़ाद रहने की सिर्फ एक ही सूरत छोड़ी थी कि आप मदीना से बाहर चले जाएं। चुनाचे अल्लामा इब्ने साद लिखते हैं, हज़रत उस्मान जब घर में महसूर थे तो उन्होंने हज़रत अली को बुलाने के लिए कासिद भेजा। हज़रत अली पैगाम मिलते ही उठ खड़े हुए और चलने के लिए तैयार हो गए, लेकिन उस वक़्त वहाँ वो लोग भी मौजूद थे जो हज़रत अली के तरफदार थे। उन्होंने हज़रत अली को रोका और कहने लगे, तुम उन लश्करों को नहीं देखते? तुम्हें आगे नहीं जाने दिया जाएगा। बस हज़रत अली उस वक़्त स्याह इमामा पहने हुए थे। आपने वो इमामा शरीफ उतारा और कासद की तरफ फेंक दिया और फरमाया, अमीरुल मोमिनीन को बिल्कुल ऐसे ही बताओ जो तुमने यहाँ देखा है। फिर आप मस्जिद से निकलकर नवाहे मदीना अहजा रज़ियत में चले गए। इसके बाद जब बागी लोग हज़रत उस्मान को शहीद करने के बाद हज़रत अली के पास पहुँचे तो आपने फरमाया, ए अल्लाह, मैं उस्मान के खून से बरी ज़िम्मा हूँ, ना मैंने कत्ल किया और ना ही इशारा तक किया। दोस्तों, इस हवाले से हज़रत अली की मजबूरी और बेबसी का अंदाज़ा होता है कि आप किस कदर मजबूर कर दिए गए थे। उस वक़्त यानी आप चाहते हुए भी कुछ नहीं कर सकते थे।
اس لیے آپ مدینہ چھوڑ کر نواحی علاقے کی طرف تشریف لے گئے تھے۔ اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ عین اس وقت کے جب امیر المومنین پر بلوائیوں نے حملہ کر دیا تھا، حضرت علی مدینہ میں موجود نہیں تھے، اور اگر بالفرض آپ وہاں موجود ہوتے اور آپ کے سامنے حضرت عثمان کو شہید کیا جا رہا ہوتا تو یقیناً آپ کبھی ایسا نہ ہونے دیتے، پھر چاہے آپ کو خود ہی تلوار تھام کر میدان میں کیوں نہ اترنا پڑتا۔ عزیزان، اب ذرا غور کریں اس صورت میں کہ جب تقریباً حضرت علی کو بھی محصور کر دیا گیا تھا تو آپ کس طرح حضرت عثمان کی مدد کو پہنچ سکتے تھے؟ حالانکہ اس وقت مدینہ میں 700 کے قریب صحابہ بھی موجود تھے جو کہ حج پر نہیں گئے تھے، لیکن وہ سب کے سب بھی تقریباً 3000 بلوائیوں کے نرغے میں تھے، اور پھر مولا علی سمیت کسی ایک کے بھی وہم و گمان میں نہیں تھا کہ یہ معاملہ اس قدر طول پکڑ لے گا کہ امیر المومنین حضرت عثمان کو شہید ہی کر دیا جائے گا۔ یہاں حافظ ابن کثیر علیہ رحمہ نے البدایہ والنہایہ میں لکھا ہے، مدینہ میں موجود بڑے بڑے نامور صحابہ کرام نے مصلحت کے تحت کنارہ کشی بھی اختیار کر لی تھی تاکہ شام و بصرہ سے جو لشکر آ رہے ہیں وہ مدینہ پہنچ جائیں، اور جو لوگ حج پر گئے ہوئے ہیں وہ بھی واپس پہنچ جائیں۔ یعنی ان کو یقین تھا کہ ان کے آتے ہی یہ فتنہ پرور بلوائی محاصرہ ختم کر کے واپس لوٹ جائیں گے، لیکن یہ معاملہ اس قدر جلد امیر المومنین کی شہادت تک پہنچ جائے گا کسی کے خیال میں نہیں تھا۔ البتہ ان صحابہ کرام نے اپنے بیٹوں کو ضرور حضرت عثمان کی حفاظت کے لیے مامور کر دیا تھا تاکہ امیر المومنین کو ممکنہ نقصان سے بچایا جا سکے۔ یہاں ایک اور بات بھی قابل ذکر ہے، اور وہ یہ کہ امیر المومنین حضرت عثمان نے بھی مدینہ میں موجود صحابہ کرام کو سختی سے منع فرما دیا تھا کہ بلوائیوں سے جنگ نہ کی جائے۔ چنانچہ علامہ ابن سعد علیہ رحمہ نے نقل کیا ہے، حضرت ابو ہریرہ محاصرے کے دن حضرت عثمان کے پاس پہنچے اور کہا، یا امیر المومنین، ہم خاموشی سے ہی مار کھا لیں یا آپ لڑائی کا حکم دیں گے؟ حضرت عثمان نے فرمایا، ابو ہریرہ، تمہیں یہ چیز پسند ہے کہ میں بھی قتل ہو جاؤں اور دوسرے مسلمان بھی سب قتل ہو جائیں؟ حضرت ابو ہریرہ نے کہا، نہیں۔ تو فرمایا، اگر تو نے ان کا ایک آدمی بھی قتل کر دیا تو وہ تمام مسلمانوں کو قتل کر دیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں، میں یہ سن کر واپس لوٹ گیا۔ مورخین لکھتے ہیں، باغی تو آئے ہی فساد کی نیت سے تھے، حج کرنے جا رہے ہیں یہ تو بہانہ تھا، درپردہ ان کی نیت کچھ اور تھی، اسی لیے تو مدینہ ہی میں رہ گئے تھے۔ لیکن صحابہ کرام میں سے کسی کو بھی اس کی خبر نہ تھی، اس لیے صحابہ حج پر روانہ ہو گئے تھے اور بلوائیوں کو میدان صاف مل گیا تھا۔ اس کے علاوہ بلوائیوں نے بڑے بڑے نامور صحابہ کرام پر پہرا بٹھا دیا تھا تاکہ وہ حضرت عثمان سے ملاقات نہ کر سکیں اور امیر المومنین کو بالکل تنہا کر دیا جائے۔ دوستو، ان تمام حوالوں اور دیگر کتب میں شامل درجنوں روایات سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم عین امیر المومنین کی شہادت کے وقت مدینہ میں موجود تھے، ان کے قتل سے راضی تھے، اور نہ ہی آپ نے اس کا اشارہ تک کیا تھا۔ رہی یہ بات کہ اگر حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اس قتل سے ناخوش تھے تو جب آپ خلیفہ منتخب ہو گئے تو آپ نے حضرت عثمان کے قاتلوں کو گرفتار کر کے انہیں عبرتناک سزائیں کیوں نہ سنائیں؟ باعث طوالت اس کی تفصیل ہم اپنی اگلی ویڈیو میں بیان کریں گے۔ اگلی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔